घुसपैठिए मुल्क के अंदर दोस्तनुमा दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के अवाम के खिलाफ और फौज के खिलाफ किस तरह की दुश्मनी पर उतर आए हैं, इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी और कोई हो नहीं सकती. दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. दिस विल नॉट बी टॉलरेटेड एंड वी विल नॉट टॉलरेट इट इंशाअल्लाह. दहशतगर्दी खत्म न की तो पाकिस्तान के वजूद को खतरा होगा. फौज पर तनकीद से बड़ी मुल्क दुश्मनी क्या होगी? कुर्बानियां देने वालों के खिलाफ प्रोपेगेंडे का लाइसेंस नहीं दे सकते. मखसूस टोला इंतशार का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता. वजीर आजम का क्वेटा में अमन अमान से मुतालिक इजलास में इजहार ख्याल. कहा जाफर एक्सप्रेस से 339 यरगमालियों को बाजियाब कराया. आर्मी चीफ कोर कमांडर की लीडरशिप में दहशत गर्दों को जहन्नुम वासल किया गया. जर्रार यूनिट के जवानों अफसरों का आवाम की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूं. 2018 में दहशत गर्दी का खात्मा किया था. इस नासूर ने दोबारा सर उठाया है तो उसकी क्या वजह है? जो तालिबान से अपने रिश्ते बताते हुए थकते नहीं, उन्होंने हजारों तालिबान को रिहा किया. खैबर पख्तूनख्वा को 600 अरब रुपए दिए गए. देखना होगा कि खतीर रकम कहां खर्च हुई. वजीर आजम ने कहा दहशत गर्दी के खिलाफ यकजान होना होगा. अमन के लिए तमाम इकाइयों को किरदार अदा करना होगा. इजलास में विफाकी और सूबाई वुज़रा, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर समेत तस्करी क़यादत शरीक थी. हर बात पर कहते हैं कैदी नंबर 804. मुल्क में और भी बड़े मसले हैं, उन पर भी ध्यान दे. हमारे वोटर्स को कैदी नंबर 804 की रिहाई से कोई दिलचस्पी नहीं. दुश्मन हमारी कमजोरियों का फायदा उठा रहा है. सियासी बारियां चलती रहेंगी मगर हमें मिलकर दहशत गर्दी का मुकाबला करना होगा. चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल. कहा बतौर साबिक वजीर खारजा कहता हूं जो कुव्वतें पाकिस्तान और खित्ते को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं वो मुत्तहद हैं. सवाल ये है उनका मुकाबला करने के लिए हम क्या कर सकते हैं. नवाज शरीफ ने पहला नेशनल एक्शन प्लान बनाया. कोई ऐसी वजह नहीं कि शहबाज शरीफ नेशनल एक्शन प्लान 2 ना बना सके. और लाहौर में डाला कल्चर और प्राइवेट गार्ड्स के जरिए गुंडागर्दी. मुगलपुरा में कार सवार शहरी पर वीगो डाले में सवार गार्ड्स की फायरिंग और तशद्दुद. फायरिंग सुनकर डॉल्फिन टीम मौके पर पहुंची. मुलजिमान रश का फायदा उठाते हुए गाड़ी छोड़कर फरार हो गए. गाड़ी से 3 राइफलें और भरे मैगजीन बरामद हुए. डॉल्फिन ने गाड़ी कब्जे में ले ली. पुलिस ने 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया. दहशतगर्दों ने 400-500 अफराद यरगमाल बनाए. पीटीआई के सिवा दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी है. थोड़ी शर्म करें, कोई हया करें. ख्वाजा आसिफ का कौमी असेंबली में खिताब. कहा हमले के बाद पीटीआई सोशल मीडिया ने मंफी किरदार अदा किया. दहशतगर्दों को क्रेडिट दिया. बलोचिस्तान का बहरान अयूब दौर से शुरू हुआ था. उनकी हुकूमत में बाजवा फैज ने दहशतगर्द बसाने का कहा. ऑपोजिशन एक शख्स के इख्तदार की जंग न लड़े, मुल्की सालमियत की जंग लड़े. कौमी असेंबली में जाफर एक्सप्रेस पर हमले के खिलाफ करारदाद मुत्तफिका तौर पर मंजूर. वजीर दिफा में हया होती तो इस्तीफा दे देते. ये सब पीटीआई नहीं आपकी नाअहली की वजह से हुआ. असद कैसर का ख्वाजा आसिफ को जवाब. कहा उनमें गुंजाइश और सलाहियत ही नहीं. इखलाकी जुर्रत और हया होती तो इस्तीफे का ऐलान कर देते. हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है. बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुल्क दहशत गर्दी की लपेट में है. उम्मीद है सारी जमातें इकट्ठी होंगी. हमें माजी को भूल कर आगे बढ़ना होगा. शिबली फराज ने दहशत गर्दी पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने की तजवीज दे दी. कहा एपीसी में बानी पीटीआई को भी मदऊ किया जाए. दहशत गर्दी अहम मसला है, परोल पर भी बाहर ला सकते हैं. जंडोला में सिक्योरिटी इदारों की चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम. पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 10 दहशतगर्द मारे गए. सिक्योरिटी जराये का कहना है पाक फौज की बरवक्त और मौसर कार्रवाई से हमला नाकाम बनाया गया. एक दहशतगर्द ने खुद को गेट पर उड़ा लिया. विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का जंडोला में दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खराज तहसीन. कहा कौम को सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना सलाहियतों पर नाज है. कौम दहशतगर्दों के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है.
بلوچ روایات میں نہتے مسافر خواتین، ٹیچرز، باربرز، نائی، دھوبی، کہیں بلوچستان کی یہ روایات نہیں رہی. ہم تمام بلوچستان کے لوگ اس کی مذمت کرتے ہیں. یہ جو ٹیررزم ہے اس کو بلوچ سے جوڑا بھی نہ جائے گا، بلوچیت سے کوئی تعلق نہیں. دہشت گردی کو بلوچ سے نہ جوڑا جائے، اس کا بلوچیت سے کوئی تعلق نہیں. اس دہشت گردی کا قلع کما ضروری ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی امن و امان سے متعلق اجلاس میں گفتگو. کہا نہتے مسافروں، عورتوں، بچوں کو نشانہ بنانا بلوچ روایات نہیں. دہشت گرد چند گھنٹے کے علاوہ بلوچستان کے 1 انچ پر بھی قبضہ نہیں کر سکتے. سیکیورٹی فورسز کے جوان سینے پر گولی کھا کر ہماری ماؤں اور بچوں کی حفاظت کر رہے ہیں. جعفر ایکسپریس آپریشن کامیابی سے مکمل. فائنل کلیئرنس آپریشن میں ہلاک دہشت گردوں کی تصویریں سامنے آ گئیں. دہشت گرد غیر ملکی اسلحے سے لیس تھے. تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دہشت گرد ٹرین کے ارد گرد مارے گئے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے جعفر ایکسپریس پر حملے کے دوران افغانستان سے رابطوں کا سراغ ملا. حملہ بیرون ملک بیٹھی قیادت نے کرایا. پاکستان دہشت گردی کے حوالے سے ثبوت افغان حکام سے شیئر کرتا رہا ہے. کالعدم ٹی ٹی پی اور دیگر دہشت گردوں کی افغانستان میں محفوظ پناہ گاہیں آگے بڑھنے میں بڑی رکاوٹ ہیں. اللہ پاک نے ہمیں نئی زندگی دی. اللہ پاک کا بڑا شکر ہے کہ اللہ پاک نے جو ہے نا بڑا کرم کیا کہ پاکستان آرمی آئی اور اس نے آپریشن بر وقت کیا. تو شکر ہے الحمدللہ کہ ہماری جوابی جو معاملہ چل رہا ہے، جوابی کارروائی وہ ایف سی کی طرف سے ہو رہی تھی. تو اللہ کا شکر ہوا کہ معاملہ کافی لمبا چل گیا تھا، لیکن ہماری ایف سی وغیرہ آئی ہوئی تھی، انہوں نے کور کرتے رہے. اور اس کے بعد جو ہمارے وہ ایس ایس سی کمانڈوز آ گئے، آرمی وغیرہ آ گئی، تو اللہ کا شکر ہوا، احسان ہوا. اللہ نے ہمیں نئی زندگی دی. پاک آرمی نے بر وقت آپریشن کر کے ہمیں بحفاظت نکالا. جعفر ایکسپریس کے مسافروں کی گفتگو. کہا دہشت گردوں کے حملے کے بعد ایف سی نے جوابی کارروائی کی. پاک آرمی کے کمانڈوز نے صورتحال کو سنبھالا. ٹرین ڈرائیور کا کہنا ہے انجن کے نیچے دھماکے کے بعد ایمرجنسی بریک لگائی. گاڑی رکتے ہی دہشت گرد پہاڑ سے اتر آئے. انہوں نے راکٹ فائر کیے. پاک فوج کے کمانڈوز نے بر وقت پہنچ کر ہماری جان بچائی. وزیراعظم پاکستان صدر پاکستان سے بھی درخواست کروں گا پوری قوم کو آپ اعتماد میں لیں اور ایک قومی جدوجہد کا آغاز کیا جائے. ایسے تمام لوگوں کا پیچھا کیا جائے، ان کی سرکوبی کی جائے. جعفر ایکسپریس واقعے پر قوم کو اعتماد میں لیا جائے. تمام دہشت گردوں کی نشاندہی، ان کا پیچھا اور سرکوبی کی جائے. چیئرمین ایم کیو ایم پاکستان خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں دہشت گردی ختم کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر آنا پڑے گا. گزشتہ دور حکومت میں دہشت گردوں کو دوبارہ لا کر بسایا گیا تھا. گنگا رام کی نرسری وارڈ میں ایڈمٹ ہے. گزشتہ رات بچے کو فٹ کروانے جب وارڈ میں پہنچے تو وہاں میٹر کا ٹمپریچر بڑا ہائی تھا، جس کی وجہ سے بچہ نیچے جل رہا تھا. میرے شور کرنے پر وہاں ڈاکٹر اور نرسز پہنچے، جن کی غفلت سے بچہ جل گیا. لاہور گنگا رام اسپتال کے انکیوبیٹر میں نومولود کے جھلسنے کا واقعہ. اسپتال انتظامیہ کی جانب سے بچی کے والد کو ہراساں کیے جانے کا انکشاف. والد نے بتایا خبر چلنے کے بعد ایم ایس، ڈی ایم ایس اور ڈاکٹرز مجھے زبردستی سائٹ پر لے گئے. بیان دینے کے لیے دباؤ ڈالا گیا کہ بیٹی جھلسی نہیں ہے. کہا گیا کہ بیان دو کہ بچی کو صرف انفیکشن ہوا ہے. میری بیٹی اسپتال عملے کی غفلت کی وجہ سے جھلسی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز انصاف دلائیں. This House categorically rejects the construction of 6 new canals on Indus River and its tributaries, including the Cholistan Canal, as illegal, unconstitutional, and a direct violation of the 1991 Water Accord. دریا کے مالک سندھ کے لوگ ہیں. مالک کی منظوری کے بغیر دریا پر کچھ تعمیر نہیں کر سکتے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا سندھ اسمبلی میں خطاب. کہا قرارداد کی سب نے حمایت کی، مجھ سمیت تمام ارکان کے دستخط لیے جائیں. پیپلز پارٹی نے گریٹر تھل کینال اور کالا باغ ڈیم کے خلاف مہم چلائی. ایم کیو ایم ہمارے ساتھ نہیں تھی. شرجیل میمن نے کہا اجریلیاں نکالنے والے کالا باغ ڈیم کے حق میں بیان دیتے تھے. پی پی نے اقتدار کے لیے کبھی سندھ کے پانی کا سودا نہیں کیا. اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا کالا باغ ڈیم یا سندھ کے مسئلے پر ایم کیو ایم ہمیشہ کھڑی رہی. نیت ٹھیک ہوگی تو قرارداد منظور ہوگی. ایسے معاملات پر اتفاق قائم کرنے کی ضرورت ہے. دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور.
समंदर से खजाना निकाल लिया गया, क्रिकेट दीवाने झूम उठे। HBL, PSL सीजन 10 की ट्रॉफी की मुनफरिद अंदाज में रुनुमाई। चमचमाती ट्रॉफी गोताखोर ने बहरे अरब की गहराई से खजाने की तरह निकाली। स्टेक होल्डर्स के हवाले की ट्रॉफी का नाम इल्यूमिनारा रखा गया है। चांदी से तैयार की गई ट्रॉफी में 22,000 ज़रकोन के पत्थर इस्तेमाल किए गए हैं। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं ट्रॉफी लीग की चमकती हुई मीरास रोशन मुस्तकबिल की नुमाइंदगी करती है। जलेबी बेचने वाले फुटबॉलर को वजीर आजम ने बुला लिया। जिला हंगू से ताल्लुक रखने वाले कौमी फुटबॉलर मोहम्मद रियाज माली मसाइल की वजह से जलेबी बेच रहे थे। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मदऊ कर दिया। मोहम्मद रियाज एशियन गेम्स, सैफ गेम्स, यूथ चैंपियनशिप में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं।